कोर्ट में अपनी रुदात सुनाई कि किस तरह से ज़ेरे हिरासत उन पर बदतरीन तशद्दुद किया गया। ये जो कस्टोडियल टॉर्चर है ये इस हुकूमत के अंदर अपनी इंतहा को पहुंचा हुआ है। शहबाज गिल हो, फैज नियाजी हो या अब आजम स्वाति हो, कोई भी इस हुकूमत के शर से महफूज नहीं रहा। आज उनके हाथ पार्लियामेंटेरियंस के गिरबान पर हैं। आज पार्लियामेंटेरियंस की इज्जत को उछाला जा रहा है। तो सोचें यहाँ पर आम पाकिस्तानी के साथ इस वक्त क्या सलूक हो रहा होगा। इस वक्त मुल्क में ना कोई कानून नाम की चीज बची है, ना कोई आइन की परवाह है किसी को। यहाँ पर सिर्फ ताकत का राज है और हर एक के लिए मुख्तलिफ कानून है। हालत तो यह है कि जो इस वक्त बड़ा चोर है वो उसके लिए मसनद हाजिर है इस्लामाबाद की हुकूमत की, और जो छोटे चोर हैं उनसे आज जेलें भरी हुई हैं। अगर कोई एक बड़े मर्तबे वाला आदमी एक बयान देता है तो उसके लिए माफी है, और अगर वो कोई पीटीआई का रहनुमा बयान देता है तो उसके लिए बदतरीन तशद्दुद है। आज हम सेनेटर और जो सीनियर रहनुमा हैं वो पार्लियामेंट के सामने इसलिए खड़े हैं, हम पर एहतजाज है कि पार्लियामेंटेरियन के साथ, पार्लियामेंट के साथ जो बेतौकीरी इस दौर में हो रही है इसकी मिसाल हमने पहले कभी नहीं देखी। हमारा मुतालबा है कि फिलफौर आजम स्वाति के प्रोटेक्शन ऑर्डर्स जारी किए जाएं। हमारा मुतालबा है कि आजम स्वाति को फौरी तौर पर रहा किया जाए। हमारा मुतालबा है कि सियासी वर्कर्स के खिलाफ इस वक्त जो कॉलोनियल दौर के कानून हैं उनके सहारे के तहत जो क्रैकडाउन है उसको खत्म किया जाए। इस मुल्क में अगर जमहूर की आवाज जिंदा रहेगी तो जमहूरियत जिंदा रहेगी, और ये जो पार्लियामेंट है ये जिंदा रहेंगे। यहाँ पर जमहूर की आवाज को दबाया जा रहा है, यहाँ पर उनके नुमाइंदों के साथ बदतरीन सलूक किया जा रहा है, जिसकी हम पुरजोर मजम्मत करते हैं। और हम ये बावर कराना चाहते हैं कि इमरान खान की क़यादत में पूरी मुल्क, पूरी कौम इस वक्त यकजा है। वो एक लीडर है जिसने पूरी कौम को इकट्ठा किया है, और पूरी कौम उसकी एक कॉल के ऊपर हर कुर्बानी देने को। बड़ी मेहरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं जो कि हमारे एक सीनियर कॉलीग सेनेटर आजम स्वाति जो कि 4 दफ़ा फेडरल मिनिस्टर रह चुके हैं, कई अरसे से वो सेनेट के मेंबर हैं, 76 साल उनकी उम्र है, और जिस तशद्दुद के जरिए उनके घर पे जो छापा मारा गया, उनके घर की बेहुरमती की गई, उनको तशद्दुद का शिकार बनाया गया इस उम्र में, ये जाहिर करता है कि जो मौजूदा हुकूमत है, बिकॉज ये भूल जाए, सुन ले ये हुकूमत वाले, ये सब कुछ उनकी घड़ी के अंदर हो रहा है। उसके जिम्मेदार सिर्फ ये जिम्मेदार है, और इनका इसको जवाब देना पड़ेगा कि जो चोर डाकू जो कि कैबिनेट में बैठे हुए हैं और जो एक मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, सेनेटर्स हैं, आम लोग हैं, उनको जलील किया जा रहा है। ये जो मजदूरों के साथ हो रहा है, जो हमारे जो इधर इस वक्त एहतजाज कर रहे हैं, सरापा एहतजाज है, हमारे जो साथी, पूरा मुल्क सरापा एहतजाज है। इस मुल्क में एक साफ सुथरी हुकूमत जो कि बेहतरीन काम कर रही थी, उसको एक साजिश के जरिए हटाकर और इन चोर उचक्कों को बिठा दिया गया है। ये हुकूमत जिस तरह की इन्होंने मईशत के साथ जो हशर किया है, इसी तरह ये लोग अब इस हद से गुजर गए हैं कि उन्होंने पार्लियामेंट को भी नहीं छोड़ा, और उन्होंने जिस बदतरीन तशद्दुद का मुजाहरा किया है, जिसकी मिसाल में हमारे अपोजिशन लीडर ने की है, हम इसकी सख्त तरीन मजम्मत करते हैं। और एक बात याद दिलाना चाहते हैं, इस किस्म की हरकतों से हमारा मोराल और ऊपर जाएगा,
اس سے ہم گھبرائیں گے نہیں. اسی قسم کی حرکتوں سے ہمارا جو حقیقی مارچ ہے جس میں کہ انشاءاللہ پورا پاکستان شامل ہوگا, انشاءاللہ وہ ان کو تنکوں کی طرح بہا کے لے جائے گا. لیکن ابھی ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ اعظم سواتی کو اپنی جو بھی ان کی نظر بندی ہے, ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا وہ کہاں پہ ہے, تھک گئے. ان کو واپس کیا جائے اور اس ایوان بالا کی جو ایک حرمت ہے اس کو بہا جائے. یہ پہلا واقعہ نہیں ہے اور نہ کہ مجھے لگتا ہے آخری ہے. جب تک کہ یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں گھس بیٹھیے, جب تک یہ اپنے آپ کو جمہوری کہتے ہیں, انہوں نے اپنے آپ کو NRO دیا. انہوں نے آتے ساتھ ہی بجائے کہ ان مزدوروں کے حق میں کوئی فیصلے کرتے, انہوں نے سب سے پہلے اپنی چوری کو معاف کروایا. ایک NRO دے کے اپنے آپ کو, اس پارلیمان کو انہوں نے استعمال کیا اپنے ذاتی مفادات کے لیے, اور نہ کہ یہ جو لوگ سراپا احتجاج ہے پورے ملک مہنگائی کا کمر توڑ دی ہے. اور یہ لوگ لگے ہوئے ہیں کہ 1100 ارب روپے انہوں نے اپنے جیبوں میں ڈال دیے ہیں. یہ دور اب ختم ہونے والا ہے. اب انف از انف, بہت ہو چکا. اب پاکستان کے عوام فیصلہ کریں گے کہ ان کے حکمران کون ہوں گے اور احتساب کون کرے گا. اس بات پہ بہت ہی کلیئر کٹ بات ہو گئی ہے. اور انشاءاللہ جو کہ ہمارے چیئرمین عمران خان جو کال دینے والے ہیں اس کے لیے آپ نے تیاری کرنی ہے, کیونکہ جو آزادی ہے, جو عزت ہے, جو آپ کی معاشی مستقبل ہے, جو آپ کے اس ملک کا مستقبل ہے, وہ گھر میں بیٹھے ہوئے آپ حاصل نہیں کر سکتے ہیں. اگر 1% ایلیٹ اشرافیہ اس ملک کے تمام وسائل پہ قابض ہے تو اس کے لیے ہمیں جدوجہد کرنی ہوگی اور وہ گھر بیٹھے نہیں ہوگی. اس لیے میں آپ کے اس کی وساطت کے ذریعے آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ عمران خان جب بھی کال دیں, اب سارا ملک نے آ کے ایک پوائنٹ پہ ادھر اکٹھا ہونا ہے, کیونکہ ہم مزید اس قسم کے چور اچکوں کو برداشت نہیں کر سکتے, کیونکہ ہمارا ملک ڈوب رہا ہے. تھینک یو. پی ٹی آئی کے سینیٹرز گفتگو کر رہے ہیں. انہوں نے کہا گرفتاریاں اور تشدد کیا جا رہا ہے, حکومت کا رویہ انتہا کو پہنچ چکا. آج پارلیمنٹیرینز کی عزت کو اچھالا جا رہا ہے. سینیٹر سیف اللہ نیازی کے گھر کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. کل رات سینیٹر اعظم سواتی کے گھر میں بھی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال ہوا. اعظم سواتی کے گھر میں خواتین سے بدتمیزی کی گئی, ملازمین پر تشدد کیا گیا. موجودہ دور حکومت میں پارلیمنٹیرینز محفوظ نہیں تو عام آدمی کیسے ہوگا؟ سوچیں عام پاکستانی کے ساتھ کیا ہو رہا ہوگا. اس ملک میں آئین اور قانون کی کسی کو پرواہ نہیں. آج ہم پارلیمنٹ کے سامنے سراپا احتجاج ہیں.